मोहतरम भाइयों, आज आपने तीसरे पारे की तिलावत समाअत फरमाई। तीसरे पारे में सूरत बकरा का आखिरी हिस्सा है और सूरत आले इमरान की इब्तदा है, पहला हिस्सा है। सूरत बकरा के आखिरी हिस्से में तीन बातों का जिक्र है। नंबर एक, इसमें दो बड़ी आयात है। नंबर दो, इसमें दो नबियों का जिक्र है। तीसरे नंबर पे सदका और सूद के मुतालिक है। दो बड़ी आयात, उनमें से एक आयत आयतुल कुर्सी है जिसमें अल्लाह ताला की अजमत का तज़किरा है। 17 बार अल्लाह ताला का जिक्र इसमें आया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की सबसे अजीम आयत आयतुल कुर्सी को करार दिया और आयतुल कुर्सी के पढ़ने से बंदे और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत का फासला होता है, जो हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी की तिलावत फरमाता है। आयतुल कुर्सी पढ़ने के जो मसनून मौके हैं ना, वो तो एक है नमाज के बाद, इसी तरह सुबह शाम के अज़कार में, इसी तरह रात सोने से पहले। दूसरी जो आयत है वो है सूरत बकरा की आखिरी दो आयत जो है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मेराज के मौके पे अता की गई। आपने फरमाया, मन करा बिल आयतैन मिन आखिर सूरत अल बकरा फी लैलतिन का फतह, जिसने रात में अल बकरा की आखिरी दो आयत की तिलावत कर ली, उसको काफी हो जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने जमीन व आसमान को पैदा करने से 2000 साल पहले एक किताब लिखी और ये दोनों आयत उस किताब में थी। अल्लाह ने उस किताब से इन दोनों आयत को नाजिल फरमाया और जिस घर में ये 3 रातें पढ़ ली जाए तो शैतान उसके करीब नहीं आ सकता। सूरत बकरा की सेकंड लास्ट जो आयत है उसमें ईमानियात और इताअत का तज़किरा है। उसमें बतौर खास ये जिक्र किया गया है कि हम अंबिया पर ईमान लाने में यहूदियों और ईसाइयों की तरह तखसीस नहीं करते कि बाज को मान ले और बाज को छोड़ दे, बल्कि हम तमाम अंबिया पर ईमान रखते हैं। और इसके साथ साथ आखिरी आयत में इस्लाम के 2 उसूल बयान हुए। पहला उसूल, इस्लाम का हर हुक्म इंसान की ताकत के मुताबिक उस पर फर्ज है। जो चीज उसकी ताकत में नहीं है वो उस पर फर्ज नहीं है। और दूसरा हुक्म, इस्लाम में हर उस काम की पकड़ है जो सोच समझ के किया जाए, जो भूल के इंसान कर ले उसका मुआखिदा नहीं है। ये दूसरा उसूल। तो 2 नबियों का जिक्र है इसमें। एक तो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नमरूद के साथ मुबाहिसा है। रुश्द व हिदायत के मीनार सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम है और गुमराही का अमली नमूना ये नमरूद है, जो खुद को रब कहलाता था और लोगों से अपने आप को सजदे करवाता था। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके मुशरकाना अकायद पे अमली ज़रब लगाई, उनके बुतों को तोड़ डाला। तो हुकूमत ने गिरफ्तार करके नमरूद के सामने पेश किया। तो उसने अपनी हुकूमत के जोर से इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अकीदा तौहीद को गलत साबित करने की कोशिश की, मगर अल्लाह ताला ने उसको उसी के दरबार में शिकस्त दे दी। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहने लगा, अपने रब का तारुफ करवाइए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा रब वो है जो मौत व हयात का मालिक है, जो जिंदों को मौत देता है और मुर्दों को जिंदा करता है। आगे से उसने जवाब दिया, ये काम तो मैं भी कर सकता हूं। अपने लोगों को धोखा देने के लिए कि ये काम तो मैं भी कर सकता हूं। इब्राहीम इस्लाम समझ बैठे कि इसका दिमाग होता है, ये अपने सादा लोगों को गुमराह करना चाहता है। इन्होंने इस पे बहस नहीं की, बल्कि अगली दलील पेश कर दी
کہا اچھا یہ تو کر سکتا ہے. اگلی میری دلیل یہ ہے فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ. میرا اللہ وہ ہے جو سورج کو مشرق سے لے کے آتا ہے, ذرا مغرب سے لا کے تو دکھا, اس کی بولتی بند ہوگا. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے فتح دے دی. تو یہ ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ہے. دوسرا قصہ ہے ایک سیدنا عزیر علیہ السلام. بعض کہتے ہیں کہ یہ عزیر تھے, کچھ کہتے ہیں کوئی اور نبی تھے. ہمارے شیخ عبدالسلام بن محمد رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ انہوں نے کہا بہرحال تھے یہ نبی. یہ ایک ویران بستی سے ان کا گزر ہوا جہاں لوگوں کی لاشیں اور ہڈیاں پڑی ہوئی تھی. تو کہنے لگے ان کو کیسے زندہ کیا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی سواری کو موت دے دی, پھر دوبارہ 100 سال کے بعد انہیں زندہ کیا. یہ ان کا دوسرا اپنا واقعہ تھا. سورۃ بقرہ میں مردوں کے زندہ ہونے کے ٹوٹل 5 واقعات ہیں. کتنے واقعات ہیں؟ 5 واقعات ہیں مردوں کے زندہ ہونے. پہلا واقعہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے 70 سردار جو اللہ نے دوبارہ زندہ کیے وہ ہے. اور دوسرا واقعہ گائے والا واقعہ, وہ بڑا مشہور ہے. تیسرا واقعہ ایک قوم پہ دشمنوں نے حملہ کیا اور ان کی تعداد ہزاروں میں تھی, لیکن وہ موت کے خوف کی وجہ سے وہاں سے بھاگ نکلے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دے دی تاکہ انہیں یہ احساس ہو کہ موت سے کوئی نہیں بچ سکتا. پھر اللہ نے انہیں دوبارہ زندہ کر دیا. اور چوتھا واقعہ جو تھا وہ سیدنا, پہلا واقعہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا, اور دوسرا واقعہ گائے والا, اور تیسرا یہ واقعہ. چوتھا واقعہ اپنا سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جب التجا کی اللہ تعالیٰ سے کہ تم مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. اللہ نے کہا کیا یقین نہیں؟ کہا یقین ہے, لیکن دل مطمئن کرنے کے لیے یہ بات کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا 4 پرندے پکڑ, ان کو منحوس کر, ذبح کر, اور ہر پہاڑ پہ رکھ دے, ہر پہاڑ پہ رکھ دے, اور پھر دوبارہ انہیں بلا. جب آواز دے گا بلائے گا وہ تیرے پاس زندہ ہو کے آ جائیں گے. تو یہ ایسا ہوا. یہ 5 واقعے, پہلے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا, دوسرا گائے والا, تیسرا وہ قوم کا جن پہ دشمنوں نے حملہ کیا, چوتھا وہ ویران بستی والا, اور 5واں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی التجا والا. اسی طرح تیسری بات اس پارے کے اندر جو آئی ہے وہ ہے صدقہ اور سود. صدقے کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ ضرورت مندوں کو ان کی ضرورت پوری کرنے کے لیے قرض دے دیا جائے, یہ بھی ایک صدقے کی صورت ہے. اور یہ تعاون کی آسان ترین صورت ہے, اور اس پہ بہت بڑا اللہ نے ثواب رکھا ہے, لوگوں کو قرض دے دیا جائے, یہ بھی ایک صدقہ ہے. تو لیکن قرض دے کے اس پہ سود لینا نہایت کبیر اور حرام کام ہے, کیونکہ صدقہ اور قرض غریبوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے دیا جاتا ہے, جبکہ سود کے ذریعے غریبوں کو لوٹا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو اور سود میں سے جو باقی ہے چھوڑ دو اگر تم مومن ہو. پھر اگر تم نے یہ نہ کیا تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے بڑی جنگ کے اعلان سے آگاہ ہو جاؤ, اور اگر توبہ کر لو تو تمہارے لیے تمہارا اصل مال ہے, نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پہ ظلم کیا جائے گا. اور اگر کوئی تنگی والا ہو تو آسانی تک مہلت دینا لازم ہے, اور یہ بات کہ صدقہ کر دو تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من انذر معسرا او وضع عنه وضع الله في ظله, جس نے کسی قرض خواہ کو مہلت دی یا قرض معاف کر دیا, اللہ قیامت کے دن اس بندے کو اپنے سائے میں جگہ دے گا. تو یہ تیسری بات اس میں واقع ہوئی تھی. پہلی چیز کیا تھی بڑا آخری حصے میں؟ جی کون بتائے گا؟ 2 نبیوں کا واقعہ اور 2 بڑی آیات, تیسری صدقہ اور سود. آگے سورۃ آل عمران کا ابتدائی حصہ ہے, اس میں 4 باتیں ہیں. پہلی بات تو سورۃ بقرہ سے آل عمران کی مناسبت ہے, اور دوسری بات اللہ تعالیٰ کی قدرت کے 4 اس میں قصے ہیں, اور تیسری بات اہل کتاب سے مناظرہ ہے, مباہلہ اور مفاہمہ, اور چوتھی بات انبیاء سابقین سے عہد ہے. سورۃ بقرہ کی سورۃ آل عمران کے ساتھ مناسبت یہ ہے ان دونوں صورتوں میں قرآن کی حقانیت اور اہل کتاب سے خطاب ہے. سورۃ بقرہ میں اکثر کی خطاب یہود سے ہے, جبکہ سورۃ آل عمران میں اکثر خطاب نصارہ سے ہے. دوسرے نمبر پہ اللہ کی قدرت کے 4 قصے ہیں. پہلا قصہ جنگ بدر کا ہے.
313 थे, मध्य मुकाबिल 1000 का लश्कर था। 313 ने 1000 के लश्कर को शिकस्त दे दी, उन पे फतह हासिल कर ली। ये अल्लाह की कुदरत को जाहिर कर रहा है। और दूसरा वाकया हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का है कि उनके पास बेमौसमी फल है, बेमौसमी फल है, कोई ला के देने वाला भी नहीं है। ये भी अल्लाह के वाकई, अल्लाह की कुदरत का करिश्मा है, अल्लाह की कुदरत को जाहिर करता है। और तीसरा वाकया, जब ज़करिया अलैहिस्सलाम ने देखा कि मरियम अलैहिस्सलाम के पास बेमौसमी फल है, उन्होंने भी अल्लाह से दुआ करी, अल्लाह मैं अगर से बुरा हो मुझे औलाद देने पे तो कादिर है। तो अल्लाह ताला ने ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में औलाद की नेमत से नवाजा। ये भी अल्लाह ताला की कुदरत को जाहिर करता है। इसी तरह चौथा किस्सा इसके अंदर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का है कि बगैर बाप के अल्लाह ने उन्हें पैदा किया और फिर उन्होंने बचपन में कलाम किया, फिर अल्लाह ने जिंदा ही उनको आसमान पे उठा दिया। तो ये चार वाक़े अल्लाह की कुदरत को जाहिर करते हैं। इसी तरह मुनाजरा, मुबाहिला और मुफाहमा, अहले किताब से मुनाजरा हुआ, फिर मुबाहिला हुआ कि तुम अपने अहलो अयाल को लाओ, मैं अपने अहलो अयाल को लाता हूँ, फिर मिलकर अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ मांगते हैं कि हम में से जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत हो, तो वो तैयार ना हुए। ये अहले नजरान वाले थे, तो फिर वो इस पे तैयार ना हुए। फिर उसके बाद मुफाहमा हुआ, यानी ऐसी बात की तरफ दावत दी गई जो सबको तस्लीम हो, और वो है कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमे की दावत दी गई। चौथे नंबर पे सूरत आले इमरान के इब्तदाई हिस्से में जो बात जिक्र हुई है वो है अंबिया, जो साबिकीन, अंबिया साबिकीन से ये आहद लिया गया था कि अगर जब नबी तुम्हारी जिंदगी में आ जाए, आखिरी नबी, तो तुमने इस पे ईमान ले आना है, और अगर तुम्हारे बाद आए तो तुम्हारी उम्मत इस पे ईमान लाएंगी। तो सूरत आले इमरान के इब्तदाई हिस्से में ये चार बातें बयान हुई थी। अल्लाह अमल की तौफीक दे। बारक अल्लाहु फीकुम।